अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं यशवीन जमाल। आज के इस व्लॉग में कुछ थोड़ा सा बात करते हैं कि मुल्क में इंतखाबात की फ़िज़ा तो बनाई जा रही है, लेकिन इंतखाबात क्या होंगे तो अगर इस माहौल में होंगे तो उनको कौन कबूल करेगा। थोड़ा सा बात करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी प्रेस टॉक की, उन्होंने कुछ गुफ्तगू की, कुछ नुकात उठाए उन पर भी। एंड एट द सेम टाइम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी कुछ फीलर्स और सिग्नल्स जो है वो हम देख रहे हैं कि आ रहे हैं। इलेक्शन कब होगा, बर वक्त होगा कि नहीं होगा, उसी को लेकर इन इश्यूज़ पर बात करेंगे। मैं इलेक्शन होंगे नहीं होंगे ये सवाल बार बार इसलिए उठाती हूँ कि बार बार कहीं ना कहीं से हम देखते हैं कि कोई ना कोई बात जो है वो सर उठाती है इलेक्शंस को लेकर। एक तो जिस तरीके से कागजात नामजदगी जमा कराए जा रहे हैं, जो कुछ आरओज़ के दफ्तरों दफातर के बाहर मुल्क भर में कुछ मखसूस जमात के कैंडिडेट्स के साथ हो रहा है, वो हम सबके सामने है। वहाँ पर बाकायदा पुलिस के लोग मौजूद होते हैं, ज़दकोब करने की ख़वातीन तक को वीडियोज़ जो हैं वो इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रही हैं। और जब हमारे कुछ दोस्त ये कहते हैं कि जी क्या हुआ, ये कोई इक्का दुक्का केसेस होंगे, तो हर जगह की वीडियोस जो है वो रिकॉर्ड के ऊपर अवेलेबल हैं। तो फिर इस तरह के माहौल में जो होने वाला इंतखाब है उसको कौन मानेगा। अच्छा, जहाँ पर एक तरफ ये बहस है कि मुल्क में इलेक्शन होगा कि नहीं होगा, कैसे होगा, एक सियासी जमात है जिसको शायद कॉर्नर करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि यही एक डिबेट है जो चल रही है। हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मुसलसल ये कहा जा रहा है जी कि हमें दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। इन द वेक ऑफ ऑल ऑफ दिस मौलाना फजल रहमान साहब जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वो कहते हैं कि ये सारा कुछ जो हो रहा है ये एक सोची समझी स्कीम है। और ये ऐसा नहीं है कि कोई वैसे इत्तफाकन कोई आरओ से पेपर लेके भाग रहा है या फाड़ रहा है कागजात नामजदगी, या किसी को जेल में रखा जा रहा है, या किसी को धक्के और ठुड्डे मारे जा रहे हैं और लातें मारी जा रही हैं। ये सारा कुछ एक प्लान्ड कॉन्स्पिरेसी है और उसका जो मकसद है वो ये है कि एक सियासी जमात को नुमाया करना है। मैंने कुछ पॉलिटिकल एनालिस्ट से भी बात की, उन्होंने कहा जी कि इत्तेफाक करते हैं हम मौलाना फजल रहमान साहब का जो मौक़िफ़ है उससे, क्योंकि हमारी भी इस वक्त राय यही है कि एक शख्स को और एक जमात को नाकाबिल तस्खीर बनाने का एक अमल है जिसका आगाज़ हुआ है, ताकि ये साबित किया जा सके कि तमाम तर रियासती इदारे एक शख्स के खिलाफ थे, हर तरह की कुव्वत एक शख्स के खिलाफ इस्तेमाल हो रही थी, लेकिन वो फिर भी उभर कर आ गए क्योंकि वो नाकाबिल तस्खीर है इस मुल्क के लिए। तो मैं कहती हूँ कि इससे ज़्यादा मज़ाक़ ख़ेज़ बात शायद मैंने तो अपनी उसमें कभी नहीं सुनी अपने पूरे जर्नलिज्म के करियर के अंदर। क्योंकि आप ये कहें कि जी एक शख्स जिसकी जमात को इस तरीके से साइड लाइन और कॉर्नर किया जा रहा है, उसको 5 अगस्त के बाद से किसी ने उस शख्स का चेहरा नहीं देखा, जो उसकी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनके घरों पर छापे पड़ रहे हैं, उनके कागजात नामजदगी छीन कर लोग भाग रहे हैं। कुरैशी साहब के साथ जो कुछ हुआ वो हमारे सामने ही सारा कुछ सोचा समझा मंसूबा है। अगर तो हम ये किसी मुक़्तदर इदारे की तरफ इशारा कर रहे हैं तो क्या हम ये कह रहे हैं कि वो खुद अपनी वो है इज़्ज़त है या अपना जो एक इमेज है उसको ख़राब कर रहे हैं ताकि किसी और का इमेज बन जाए। तो मेरा ख्याल है ये जो दावा है इसके साथ तो इस मुल्क की जो सियासी एक पैटर्न है वो भी मुताबिकत नहीं रखता, क्योंकि इस तरह कभी भी नहीं हुआ कि इदारे ने एट द कॉस्ट ऑफ देयर ओन इमेज जो है वो किसी और को बड़ा बनाया हो या किसी और को प्रमोट या सपोर्ट किया हो। तो फिर ये किस तरीके से, ये क्या कहने वाली बात है। अच्छा, जहाँ पर उन्होंने ये गुफ्तगू की इंतखाबात वक्त पर नहीं होंगे ये बहस इसलिए बार बार सर उठाती है कि फिर जो स्टेटमेंट्स आती हैं मौलाना फजल रहमान का ये कहना कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिम्मेदार होंगे अगर कैंपेन के दौरान मेरे किसी एक भी कारकुन की शहादत की खबर आती है या कोई जख्मी होता है। तो ये तो बड़ी खुली सी धमकी है जी कि हालात ठीक नहीं है, और अगर कुछ इस तरह का होगा तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर किस तरह से जिम्मेदार होंगे। क्या हम ये कहना चाहते हैं कि इस मुल्क में इलेक्शन ना हो? तो मेरा ख्याल है सियासी जमातें खुलकर कह दे, क्योंकि यही मौलाना फजल रहमान जो है वो डिफरेंट ओकेजन्स के ऊपर मीडिया टॉक्स किए हैं उन्होंने, और वो ये कहते हुए पाए गए जी कि हम पूरी तरह से तैयार है, अगर इलेक्शन होना ही है तो हम हिस्सा लेंगे। बाइकआउट करें ना सर इलेक्शन का, कहें हम इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते, इस मुल्क की सिक्योरिटी सिचुएशन ठीक नहीं है। मुतालबा हम करते हैं कि इलेक्शन ना हो 8 फरवरी को, या अभी गैर मुय्यना मुद्दत के लिए इलेक्शन जो है उनको मनसूख कर दिया जाए। कभी आप मौसम का बहाना बनाते हैं, कभी आप सिक्योरिटी का बहाना बनाते हैं, आपके पास बहानों की इतनी लंबी फहरिस्त है जो कि खत्म ही नहीं होकर दे रही, और आज जो है वो आप सीधा सीधा वो उस पर ब्लैकमेलिंग के ऊपर लगता है कि उतर आए हैं कि आप ये कह रहे हैं जी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो जिम्मेदार होंगे अगर किसी को कुछ भी हुआ। तो सिक्योरिटी की सूरत हाल तो इस मुल्क में हमेशा ही अनसर्टन और वोलेटाइल रहती है, तो फिर किस किस को हम किस किस चीज़ के लिए जिम्मेदार ठहराएंगे। अच्छा, जहाँ पर ये बात होती है वहीं पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नासिर हुसैन शाह साहब कहते हैं जी कि हर कोई इस चक्कर में और इस ख्वाहिश के अंदर है कि इस मुल्क में इंतखाबात ना हो, आगे चले जाए, मुलतवी करा दिया जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कितना ऑफिशियल मौक़िफ़ है ये मैं नहीं कह सकती, लेकिन बिलावल भुट्टो साहब भी ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से इलेक्शन हो रहा है ये तो काबिल कबूल नहीं होगा, और ये बड़ा एविडेंट है कि उसके बाद फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। तो मस्त कलंदर फिर सड़कों पर होगा, क्योंकि वो इस बारे में भी कह चुके हैं कि जी एक वज़ीर आज़म हाउस पहुँचेगा तो दूसरा सड़कों पर निकल आएगा। आज धामरा साहब कह चुके हैं कि हम गली कूचों में जाएंगे और पहुँचेंगे अगर हमारे वोट पर डाका मारने की कोशिश की गई। तो जो पोस्ट इलेक्शन सिनारियो बन रहा है वो भी खासा खतरनाक दिखाई दे रहा है। वेराज इस वक्त मुल्क के अंदर मुसलसल एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो है वो सर्कुलेट कर रही है कि जो अगले सिस्टम के फेवरेट अगर कोई है
تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی والے ہیں. اور نواز شریف صاحب اور ان کی جماعت کا جو خیال تھا کہ وہ لاڈلے ہیں سسٹم کے اور لاڈلا بنا کر ان کو لایا گیا ہے, لاڈلا پن جو ہے وہ کچھ ختم ہو چکا ہے. اب اتنے لاڈلے نہیں ہیں سسٹم کے نواز شریف صاحب, کیونکہ شاید پاکستان مسلم لیگ نواز کو بھی کچھ ہٹ کرنا لگ گئی ہے ریالٹی. جو ان کا خیال تھا کہ نواز شریف ملک میں قدم رکھیں گے تو اس کے بعد اس ملک میں شاید کسی اور کا نام لیوا کوئی بچے گا ہی نہیں سوائے نواز شریف کو, تو ایسا تو نہیں ہوا. اس کی ایک وجہ میں اپنے پہلے ویلاگس میں بات کر چکی ہوں کہ خود کی اپنی بیڈ پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے کہ آپ آئے اور آ کے ہیٹر اور اے سی والے کمروں میں بند ہو گئے اور آ کے اپنی پارٹی کے اندر کی لڑائیاں سلجھانے میں آپ مصروف ہیں. آپ سے وہی ڈسکشنز جو ہے وہ نہیں ختم ہو رہی. آج بھی جو پارلیمنٹری, بلکہ کل جو پارلیمنٹری پارٹی کا اجلاس تھا اس سے جو ہے وہ آپ بیچ میں بن بتائے اٹھ کر چلے گئے, جبکہ موسٹ امپورٹنٹ لاہور کی جو سیٹس ہیں وہ زیر بحث تھی. بعد میں یہ کہا گیا جب اس بات کی ہائپ ہوئی تو یہ کہا گیا جی کیونکہ طبیعت ناساز تھی. تو آئی ڈونٹ نو کہ یہ جو کنفیوژن پارٹی کے اندر چل رہی ہے, باہر سے آئے ہوئے لوگوں کو نوازنے کا سلسلہ ہے جس پہ پرانے لوگ ناراض ہیں, آپ کی کچھ غلط پالیسیز کا سلسلہ ہے جس پہ آپ کے اپنے لوگ ناراض ہیں, تو میرا خیال ہے وہ سارا کچھ جو ہے وہ آپ کی پالیٹکس کو امپیکٹ کر رہا ہے. آپ پبلک کے اندر اس طرح سے نظر ہی نہیں آ رہے کہ آپ جو ہے وہ فائنلی اس پوزیشن میں آئیں کہ آپ یہ کہہ سکیں کہ آپ الیکشن کی دوڑ میں اتنا ہی ایکٹیولی حصہ لیں گے کہ نہیں لیں گے. تو یہ ساری جو صورتحال ہے جہاں پہ سیاسی جماعتوں کا اپنا کوئی معاملہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا وہ سمجھ میں نہیں آ رہا. اگر تو ابھی بھی نواز شریف ہی سسٹم کے فیورٹ ہیں جو کہ الزام لگایا جا رہا ہے, تو پیپلز پارٹی پر کہاں سٹینڈ کرے گی؟ اگر پیپلز پارٹی فیورٹ ہو گئی ہے تو نواز شریف صاحب اور ان کی جماعت کہاں سٹینڈ کرے گی؟ یہ کچھ سوالات ہیں جو آنے والے الیکشنز کو لے کر ہمارے ذہنوں میں ہے, اور آنے والے الیکشنز کو مزید میں سمجھتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں کنفیوژن کا شکار جو ہے وہ کرتے چلے جا رہے ہیں. میں آغاز میں کہنا بھول گئی لیکن میں بات ضرور کرنا چاہتی ہوں اپنے اس ویلاگ کے اندر کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ جو ہمارے بہن بھائی ہیں ان کا لانگ مارچ, جہاں پر ہم یہ پولیٹیکل ایشوز ڈسکس کرتے ہیں کہ کون آئے گا, کون لاڈلا ہے, کون لاڈلا نہیں ہے, میرا خیال ہے ہمیں انہیں نہیں بھولنا چاہیے جو اسلام آباد کی اس سردی میں اس وقت باہر سڑکوں پر اپنے بچوں کو لے کر وہ بہنیں ہماری بیٹھی ہوئی ہیں. اپنے گھر کے لاپتہ جو مرد ہیں ان کی بازیابی کا مطالبہ ان کی زبانوں پر ہے. ان کے کیمپس میں رات کو گھس کے انہیں ہراس کیا جاتا ہے, ان کے لاؤڈ اسپیکر سسٹم اٹھا کے اکھاڑ کے لوگ بھاگ جاتے ہیں, اور پھر ہمارے کچھ میڈیا کے دوست ایسے ہیں جو وہاں پر جا کر انہیں فردر ہراس کرتے ہیں یہ سوالات کر کے کہ کیا آپ کنڈیم کرتے ہیں سرٹن ملیٹنٹ آرگنائزیشنز کو. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں پورے سیگمنٹس اور پروگرامز ہوتے ہیں جہاں پر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ خود ٹیررسٹ ہیں, ان کا تعلق کسی ایسی تنظیم سے جو بلوچستان کو آزاد کرانا چاہتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ پہلے جو وہ لوگ بیٹھے ہیں ان کی گریونسز تو تمیز سے سن لیجئے, اس کے بعد ان پر ججمنٹس پاس کیجئے. وہ اگر اتنی بڑی دہشت گرد ہیں تو وہ کیوں آ کے اتنے لوگ لے کر اسلام آباد فیڈرل کیپٹل میں بیٹھے ہیں؟ وہ جا کے اپنی کوئی دہشت گرد ایکٹیویٹی کریں. چھوٹی سی مارنگ بلوچ کی وہ ویڈیو جب وہ اپنے والد کے لیے باہر بیٹھی تھی, اور آج جب مارنگ بلوچ خود ایک ماں ہے, وہ آج بھی سڑکوں پر بیٹھی ہیں اور اپنے علاقے کے لوگوں کی بازیابی کا مطالبہ ان کی زبان پر آج بھی اسی طرح سے تازہ ہے, تو کہیں تو ہم سے بھی غلطی ہوئی ہے نا, اس ریاست سے بھی تو کوئی کوتاہی ہوئی ہے, اس باقی ملک کے باقی حصوں سے بھی تو کوئی ایسی نیگلیجنس ہوئی ہے کہ ہم نے ان کے اوپر کبھی غور ہی نہیں کیا, اور آج وہ مجبور ہیں کہ یہاں پر آ کے بیٹھی. اور جب وہ یہاں پر آ کے بیٹھی ہیں, جس طرح کا سلوک اس ملک کے صحافیوں کی طرف سے, اس ملک کی پولیس کی طرف سے, اس ملک کے لوگوں کی طرف سے, فیڈرل کیپٹل کے لوگوں کی طرف سے بالخصوص ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے, میرا خیال ہے کہ اس سے مزید ریزسٹنس اور مزید جو ہے وہ ایک بیڈ وائب اور ایک بیڈ ٹیسٹ لے کے واپس جائیں گی. وہ کوئی ریاست کی حامی ہو کر یہاں سے نہیں جائیں گی اگر وہ آلریڈی ریاست کی حامی نہیں ہے جو کہ ان پر الزام لگایا جا رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ عمران ریاض خان صاحب جو کہ ماضی میں بہت زیادہ جو ہے وہ ان لوگوں کے خلاف بات کرتے تھے اور اسی طریقے سے ان کو دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے, آج ان کو جا کر ہاتھ جوڑ کر اگر معافی مانگنی پڑ رہی ہے تو وہ لوگ جو آج انہیں ملائن کر رہے ہیں اور ان کے کردار کو کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو اینٹی اسٹیٹ ڈکلیئر کروانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ تھوڑا سا غور کر لیں کہ کل کے مستقبل میں ان کو بھی جا کر ان سے ہاتھ جوڑ کر معافی نہ مانگنی پڑے. اور جو میں نے بات اپنے کل کے ویلاگ میں کہی تھی کہ ان پولیس افسروں کی سرزنش جنہوں نے قریشی صاحب کے ساتھ بدسلوکی کی, بالکل اسی طرح کی سرزنش جو ہے وہ ان لوگوں کی بھی ہونی چاہیے جو ان کیمپس میں جا کے کبھی گھستے ہیں, کبھی اسپیکرز اٹھاتے ہیں, کبھی ان کو ہراس کرتے ہیں, کبھی ان کو گاڑیوں میں گھسا کے شہر سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. جب تک یہ نہیں ہوگا, میں نے یہ بات اپنی ٹویٹ میں بھی کہی کہ ہم اس ریاست کے اندر بہت سارے معاملات کو ایسا لگتا ہے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر لے کر جا رہے ہیں. وی شوڈ اسٹاپ بیفور اٹس ٹو لیٹ. آج کے اس ویلاگ سے بس یہی کچھ, مجھے اجازت دیجیے. یہ کانٹینٹ آپ کو پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے, میرے کانٹینٹ کو شیئر کیجیے. تھینک یو سو مچ.